इस टॉपिक के ऊपर जो है ना वो वीडियो मत बना। मरता है मरे, वो जीता है जिए। आपने सोचना है, ये मैं सवाल अपने आप से नहीं कर रहा, ये मैं सवाल आप लोगों से कर रहा हूँ। भाई मुसलमानों का वाक़या है, ये फिरका वालियत से निकलो, खुदा का वास्ता है फिरका वालियत से निकलो। कुछ तमाशा बनाया हुआ, ये मस्जिद में जाते हो, नमाजें पढ़ते हो, नहीं है, ये दीन नहीं है। डिफरेंस क्रिएट करती है, दीवार पैदा करती है। मैं हाईलाइट करता हूँ उस चीज के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 मुहर्रम है। अच्छा, मुझे मुख्तलिफ जगहों से लोग कह रहे हैं, मेरे अपने जानने वाले इर्द गिर्द दूसरी मार्केटिंग कंपनीज वाले रियल एस्टेट की, कि इस टॉपिक के ऊपर जो है ना वो वीडियो मत बनाओ। इस टॉपिक के ऊपर आप क्यों बोल रहे हो? आपकी अपनी कंपनी है, आपका अपना बिजनेस है, आप उस साइड पे बोले। एक बात मेरी याद रखनी है, हम मुसलमानों के अंदर यूनिटी नहीं है। हमारा सबसे बड़ा मसला ही यही है मुसलमानों का इस टाइम पे, कि हम मुसलमानों के अंदर जो है ना वो यूनिटी इस तरह से नहीं है कि हम लोग क्या कहते हैं, जी वो मरता है मरे, वो जीता है जिए, हमारी दुकान खराब ना हो। ओ भाई, सारी जिंदगी इस दुनिया में नहीं रहना। अभी आप लोग गए ऊपर वापस, अभी यहाँ पर है ना। 100 साल पहले आप लोग किधर थे? बताएं मुझे, 100 साल पहले आप लोग किधर थे? आपने सोचना है, ये मैं सवाल अपने आप से नहीं कर रहा, ये मैं सवाल आप लोगों से कर रहा हूँ कि सोचना है आपने। मैं तो सोचता हूँ, आपने सोचना है कि 100 साल पहले आप जनाब किधर थे आप, और आज से 100 साल के बाद आप लोग किधर होंगे। तो कौन सी कंपनियां, कौन सी दुनिया, कौन सा पैसा, कौन से चौधरी, कौन से बलोच, कौन से नवाब मलिक, क्या गए सारे? खत्म, मट्टी में, जमीन के अंदर खत्म। जो 100 साल पहले थे, जो आज जिस जमीनों के आप मालिक है ना, 100 साल पहले कोई और था और 100 साल के बाद कोई और होगा। इतनी सी इंसान की औकात है। भाई मुसलमानों का वाक़या है, ये फिरका वालियत से निकलो, खुदा का वास्ता है फिरका वालियत से निकलो, अल्लाह का वास्ता है फिरका वालियत से निकलो। ये मत कहो कि ये हमारा मसला नहीं है, ये उसका मसला है, ये उसका मसला नहीं है। दीन की बात छोड़ो, फिरका वालियत में नहीं जाना, पॉलिटिक्स में नहीं जाना, पॉलिटिक्स से इज्तनाब करें। क्यों करें भाई? मुसलमान जवाल पजीर इसलिए हो गए क्योंकि मुसलमान इकट्ठा नहीं है। हर मुसलमान इंडिविजुअली अपने घर को देख रहा है कि मेरा घर ठीक हो जाए, मेरे घर के अंदर कोई मसला ना आए, मेरे घर के अंदर जो है ना अगर कोई अजाब आएगा तो उसने साथ हमसाए कोई परवाह नहीं है। तो फिर आप लोग मुसलमान नहीं हो। छोड़ो ये नमाजें पढ़ना भी, क्यों अपने आप के साथ ढोंग रचा के रखा हुआ है? क्यों तमाशा बनाया हुआ है? ये मस्जिदों में जाते हो, नमाजें पढ़ते हो, नहीं है, ये दीन नहीं है, ये दीन है ही नहीं। इकबाल ने कहा था ना कि जब मैं बाहर गया तो मैंने वहां पर जो है ना वो इस्लाम देखा, मुसलमान नहीं देखा। जब मैं पाकिस्तान आया तो मैंने यहाँ आकर मुसलमान देखा, इस्लाम नहीं देखा। उसकी वजह यह है कि हजूर पाक ने कहा था कि अगर तुम्हारा हमसाया भूखा है और तुम घर में खा रहे हो, मटन खा रहे हो, अच्छे अच्छे खाने खा रहे हो, तो कोई फायदा नहीं है तुम्हारे उन खाने का। पूछोगी तुम्हारे। इवन यहाँ तक के साहबा कराम ने ये कह दिया था कि हमें इस चीज के ऊपर टेंशन होने लगी कि हजूर पाक जो है वो हमसायों को जदाद में हिस्सा ना दे दे। और आप लोग समझते हो कि इंडिविजुअली आपने अपने लिए जीने। हजूर पाक का नवासा शहीद हो गया, आप लोग कहते हो कि नहीं जी मुहर्रम शियों का काम है। मैं शिया नहीं हूं, मैंने कल भी बताया था, मैं आज भी बता रहा हूं, मैं फिर बताऊंगा। ना मैं शिया हूं, ना मैं सुन्नी हूं, मैं हजूर पाक का मानने वाला हूं। मैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला हूं। मैं ना कोई नेक इंसान हूं, ना मैं कोई जन्नत का दावा कर रहा हूं कि मुझे जन्नतें मिल जाएंगी, ना मैं ये कह रहा हूं कि मेरे पीछे आके खड़े हो जाओ, मैं तुम लोगों को दीन सिखाऊंगा। नहीं, मुझे इतना पता है कि इस दीन के ऊपर हजूर पाक ने बहुत मेहनत की है। इस दीन से कि जो हमारा इस्लाम है, इसके ऊपर हजूर पाक ने इससे बहुत मोहब्बत की है, बहुत मेहनत की है। मैं अपनी तरफ से अदना, सबसे छोटा, सबसे गंदा उम्मती हूँ हजूर पाक का, सबसे छोटा उम्मती हूँ, मगर कोशिश करके जाऊंगा इस दुनिया से। ये मेरा वादा है, आप लोगों से भी, खुद से भी, और जिससे है उनको पता है। मेरा वादा है कि मैं कोशिश करूंगा सारी जिंदगी के सबसे गंदा बंदा भी हजूर पाक के दीन का कोशिश करे कि आप लोगों को इकट्ठा करने की कोशिश करे। आज 2 मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में पहुंच चुके थे। और आपने समझना है कि आप कहते हो ना कि हम इमाम हुसैन से मोहब्बत करते हैं, इमाम हुसैन हमारे भी है। कौन सी रविश है जो आप इमाम हुसैन की जिस रविश पे चल रहे हो? कौन सी वो आदत है जो आपने इमाम हुसैन की अपना? ये मुसलमानों वाली कौन सी आदत है जनाब आपके अंदर? मुसलमान तो 13 लाख भी थे जो इमाम हुसैन को शहीद करने के लिए आए हुए थे, वो भी मुसलमान थे, वो काफिर तो नहीं कह रहे थे अपने आप को।
उस दिन जोहर की नमाज उन्होंने भी पढ़ी थी, फजर की नमाज उन्होंने भी पढ़ी थी, एक दिन पहले भी उन्होंने नमाज पढ़ी थी, इमाम हुसैन को शहीद करके शुक्राने के नफल पढ़े थे, शुक्र अदा किया था। आप लोग कौन से मुसलमान हो? फिर सोच लो, वो भी नमाजें तो वो भी पढ़ रहे थे। कोई एक चीज है जो इस मुसलमान में और इस मुसलमान में, यजीद के मुसलमान में और हुसैन वाले मुसलमान में डिफरेंस क्रिएट करती है, दीवार पैदा करती है। वो रूमी ने कहा था ना कि राइट बियॉन्ड द फील्ड्स ऑफ राइट डूइंग एंड रॉन्ग डूइंग आई विल मीट यू देयर, कि सही और गलत के दरमियान में एक लकीर है, मैं वहां तुम्हें मिलूंगा। तो हुसैन सही, यजीद गलत, ये तो पक्की बात है, इसमें तो दो राय हो ही नहीं सकती, इसमें तो शक ही नहीं हो सकता। जिसको शक है वो अपने अंदर झांक के देखे, उसके अंदर कोई मसला है। तो हुसैन ठीक, यजीद गलत। अब वो कौन सी लाइन है जो इन दोनों को अलग करती है? वो लाइन, आपने उस लाइन पे खड़े होकर दोनों साइड पे देखना, तो आपको समझ आ जाएगा कि आप कौन से मुसलमान हो। मैं थोड़ी सी कोशिश करता हूँ आप लोगों को समझाने की, मैं हाईलाइट करता हूँ उस चीज के ऊपर कि शायद आपको और मुझे समझ आ जाए, और हम इस मुहर्रम के सदके, इस मुहर्रम के सिलसिले में जो इमाम हुसैन ने इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी, बच्चे ज़िबा करवा दिए, भाई ज़िबा करवा दिए, उसको देख के हम लोग जाग जाए, हमें होश आ जाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 2 मुहर्रम को करबला में जनाब पहुंच चुके थे। जब इमाम हुसैन करबला में पहुंचते हैं 2 मुहर्रम को, तो हुर, जनाबे हुर, मैं उनका नाम जनाबे हुर लूंगा। जिनको पता है मैं जनाबे हुर क्यों कह रहा हूँ, उनको मेरा सलाम है, और जिनको नहीं पता उनको मैं थोड़ा सा आगे जाके अगली वीडियोस में बता दूंगा कि मैं ये यजीद की तरफ से और मैं इनको जनाबे हुर क्यों कह रहा हूँ। जनाबे हुर अलैहिस्सलाम जो है, इन्होंने आकर इमाम हुसैन को 10,000 यजीदी फौज के साथ रोका था। इमाम हुसैन के घोड़े को लगाम दी थी, घोड़े की वागें पकड़ के रोक ली थी कि आप इससे आगे नहीं जा सकते। ये 10,000 थे। इमाम हुसैन के साथ फैमिली थी, और इमाम हुसैन के साथ बाकी जो 71 शहीद हुए थे वो लोग भी सारे साथ थे, और ये 10,000 लोग थे। इन्होंने इमाम हुसैन को कहा था आप आगे नहीं जा सकते। इमाम हुसैन ने कहा था इस जगह का नाम क्या है, पूछा इधर उधर से, तो पता चलने के ऊपर किसी ने कहा नैनवा, किसी ने कहा मारिया, किसी ने क्या बताया। इमाम हुसैन के कानों में ये आवाज आई कि इस जगह का नाम करबला है। वो दुनिया से तो मोहब्बत करते नहीं थे, डरते तो थे नहीं किसी चीज से। आप और मैं तो डरते हैं, आपको और मुझे तो मौत से डर लगता है कि मौत के बाद हमने किसी ऐसी हस्ती से मिल रहा है जो चपेड़े मारेगी हमें। ऐसा नहीं है, वो माँ से 70 गुना ज्यादा प्यार करता है आपसे, जिससे मिलने से डर रहे हैं, जिस मौत से घबरा रहे हैं, वो मोमिन का जेवर है, असला वेपन होता है। उठा के पढ़े हदीस के अंदर कि वो मोमिन का जेवर है, असला जो है वो मोमिन का जेवर है। ये मैं नहीं कह रहा, ये सरकार दो आलम कह के गए। बहुत लोग, मौला अली किधर शहीद हुए, किधर मौला अली को शहीद किया गया ना खंजर मार के। मौत से डरते तो ना कहते हक बात, इमाम हुसैन मौत से डरते कहते यार मैं वोट देता हूँ। आप लोग तो वोट देते हो, आज अभी इलेक्शन आएंगे देखना खराब लोगों को वोट दोगे। बैत की, वोट दिया, एक ही बात है। अगला बंदा आपने खराब बना दिया, सारी जिंदगी अगर उस बंदे ने जो जो गलत काम किया आपसे पूछा जाएगा, क्योंकि आपने उसको बनाने में मदद की थी ना, वो खुद तो बन ही नहीं सकता था। तो बैत भी ऐसी चीज थी, इमाम हुसैन ने कहा था नहीं देता। 10,000 का लश्कर आता है, और वो 10,000 का लश्कर आकर इमाम हुसैन को रोक देता है कि आप आगे नहीं जा सकते, यहीं पर हम आपको घेर लेंगे। और यजीद, जनाब यजीद का हुक्म है कि आप उसके हाथ पे बैत करें, वरना हम आपके खानदान को और इन सबको आगे नहीं जाने देंगे। इमाम हुसैन ने कहा बैत तो मैं नहीं करता। वो बरियानियों पे नहीं बिकते थे ना, उनको ये टेंशन नहीं थी कि इलाके का SHO मेरा नहीं होगा, उसको ये टेंशन नहीं थी। खाता है तो लगाता भी है, उनको ये टेंशन नहीं थी कि यारों का यार है, उनको ये टेंशन नहीं थी कि चलता बड़े स्टाइल के अंदर है। उनको ये टेंशन थी कि मैंने अल्लाह को जवाब देना है, मैंने अल्लाह के दीन का परचम जो है वो जमीन में गाड़ के रखना है, मैंने अल्लाह का नाम लेना है। तो इमाम हुसैन ने क्या किया, इमाम हुसैन ने कहा कि मैं नहीं करूंगा तुम्हारे हाथ पे बैत, उसको कह दो जाके मैंने नहीं करनी। अच्छा, अब हुआ क्या कि जनाबे हुर जो थे, इसमें एक बड़ी मजे की बात है, पॉइंट है यहाँ पर एक समझने वाला आज 2 मुहर्रम के हवाले से। जनाबे हुर जो है वो, उनकी फौज और उनके घोड़े ये सब प्यासे थे, और इमाम हुसैन क्योंकि उसी टाइम करबला पहुंचे थे तो साथ पानी था, जो नहर फुरात है जो आगे जाके इस यजीदी लश्कर ने बंद कर दी थी इनके ऊपर, ये पानी मौजूद था उस टाइम पर। उस पानी को इमाम हुसैन ने मशकों में भरा हुआ था। वो पानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गाजी अब्बास, मौला गाजी अब्बास अलमदार से कहा कि आप जाएं और जाकर जो है ना वो जनाबे हुर जो है उनके लश्कर को ये पानी पिलाएं, उनके लश्कर को ये पानी दें, उनको पिलाएं। उन्होंने पानी पिलाया, एक एक फौजी को पानी पिलवाया, मशकें वहां तक पहुंचाई गई, उन सब ने पानी पिए। पानी पीने के बाद, काबिल गौर बात है, पानी पीने के बाद इमाम हुसैन ने कहा जानवरों को पिलाओ, जानवरों को पानी पिलाया।
تو غازی عباس سے امام حسین بات نوٹس کرنی ہے. یہ وہ لشکر ہے جو آگے جا کے امام حسین کا پانی بند کرنے والا ہے. مجھے تو اس چیز کا پتہ ہے کہ امام حسین کو علم تھا. اگر آپ لوگوں کو نہیں پتا, آپ نے اوپر غور کریں کہ جاننا چاہیے. امام حسین کو پتا تھا کہ آگے ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, ورنہ اگر کہیں گے تو بخاری مسلم آپ کو دکھا دوں گا. بخاری مسلم کے اوپر آپ لوگوں کی فکر ترتیب ہوئی ہے, دین آپ کا اسکول آف تھاٹس کھڑے ہوئے ہیں بخاری مسلم کے اوپر. دکھا دوں گا کہ حضور پاک نے اپنی زندگی میں اپنی وائف کو, اپنے اصحاب کو بتا دیا تھا کہ امام حسین اس طرح سے شہید ہوں گے. تو امام حسین کو نہیں پتا تھا کہ انہوں نے اس طرح سے شہید ہونا ہے. تو امام حسین کو یہ بھی پتا تھا کہ وہ کربلا کی جگہ جدھر میں نے شہید ہونا. اب امام حسین پانی پلوا رہے ہیں. آج آپ لوگ, میں, ہم سب مسلمان یہ کریں گے کہ ایک دشمن کو جا کے ہم پانی پلائیں؟ کریں گے کبھی؟ تو پھر مسلمان تو کوئی اور ہے, مسلمان تو حسین ہے. ایسے ہی ہے نا, حسین کو مسلمان تو مانتے ہیں, حسین کو مسلمان بھی نہیں مانتے, یزید کو مسلمان مانتے. اگر یزید کو مسلمان مانتے ہیں سر سلام ہے آپ کو, آپ ادھر ہی جائیں, پھر تو بات کرنا ہی فضول ہے آپ لوگوں سے. اگر حسین کو مسلمان مانتے ہیں تو کیا اتنی پاور, اتنی ہمت, اتنی طاقت, اتنا صبر, اتنا استحکام ہے کہ دشمن کو پانی آفر کریں جو مارنے آیا ہوا ہے, آپ کو قتل کرنے کے لیے آیا ہوا ہے, کہ وہ بھی امپریس ہو جائے کہ یار یہ ہوتا ہے مسلمان؟ کون سے مسلمان ہو جو ہمسائے کا خیال نہیں رکھتے, وہ مسلمان ہو؟ محرم سے کیا سیکھتے ہو؟ رو دو ختم, پیٹ مال او گاد, روٹیاں موٹیاں کھائیں, 10 محرم ختم. محرم میں امام حسین کو یاد کرو گے, بھولو گے بھی محرم کے اندر. اس کے اوپر میں ایک کلام لکھ رہا ہوں, وہ خیر آپ کو بعد میں سناؤں گا. یہ بات قابل غور ہے. یہ بات میں آپ کو بار بار اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم مسلمان ایسے اکڑ کر چل رہے ہیں کہ جس طرح سے ہم پتہ نہیں کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہو. تو مسلمان اس ٹائم پہ سب کے سب غلام ہو, جو ملک ہے وہ غلام ہے. کوئی اتنے مسلمان ہیں دنیا کے اندر, اگر یونٹی ہو جائے تو پتہ نہیں کیا کر کے رکھ دیں ہم دنیا کے اندر. مگر میں نے اپنا گھر سنبھالنا ہے, انہوں نے اپنا گھر سنبھالنا ہے, انہوں نے اپنا گھر سنبھالنا ہے, انہوں نے اپنا گھر سنبھالنا ہے, آپ نے اپنا گھر سنبھالنا ہے, ہم سب نے اپنا گھر سنبھالنا ہے. ہم نے اپنی 1.5 اینٹ کی الگ مسجد بنائی ہوئی ہے. اس وجہ سے ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا. 13 لاکھ بھی مسلمان تھے جو امام حسین کو شہید کرنے آئے تھے, 72 بھی مسلمان تھے. اگر یہ 13 لاکھ کا ان کو اپنے گھر کی, ان کو کیا مسئلہ تھا کہ یزید مار دے گا, ان کو قتل کر دے گا یزید, ان کو یہ کر دے گا, وہ کر دے گا. صرف یہ ٹینشن تھی ان کو جس کی وجہ سے یہ 72 کو مارنے آ گئے تھے. آپ لوگ اور میں آج کیا کر رہے ہیں؟ مر رہے ہیں تھر کے اندر بچے, ہم کیا کر رہے ہیں؟ مر رہے ہیں, کہیں پہ کوئی مسلمان مار رہا ہے, کہیں فلسطین میں مار رہے ہیں, کہیں سعودی عرب میں مار رہے ہیں, کہیں ایران میں مار رہے ہیں, کہیں عراق میں مار رہے ہیں. بھائی سعودیہ بھی میرا ہے, ایران بھی میرا ہے, عراق بھی میرا ہے, پاکستان بھی میرا ہے, سب میرا ہے, کیونکہ یہ سب مسلمانوں کی جگہ ہے اور ہر جگہ پہ مسلمان بستے ہیں. مسلمان یونائٹڈ نہیں ہے, مسلمانوں کی فلسفی کھو گئی ہے. مسلمانوں کو پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے سمجھا کہ دنیا ہمارا ایجنڈا ہے. مجھے ایک شعر یاد آیا, آپ کو شعر سناتا ہوں اور اختتام کرتا ہوں. سمجھیے گا اس شعر کو. اگر اس شعر کو آپ لوگوں نے سمجھ لیا تو آپ کو میری یہ ساری بات سمجھانے کا کہ یار محرم ہے, یار چھوڑ دو محرم کے اندر یہ ویسے, چھوڑ دو محرم کے اندر یہ جنگ. اللہ کا واسطہ ہے, مسلمانیت اپنے اندر پیدا کرو. مسلمان وہ ہوتا ہے, کم از کم دور چھوڑو, ساتھ ہمسائے کے ساتھ تو وہ کر لو کہ یار نہیں, میں نے اس کو اپنے سے آگے رکھنا. یاد رکھنا میری بات, جہاں پہ تمہیں دنیاوی فائدہ ہو رہا ہو وہ جگہ غلط ہے. جہاں پہ تمہیں آخرت کا فائدہ نظر, اب ہمسائے کو تم لوگ کو کھلا رہے ہو وہ بھوکے ہے, دور 6 محلے دور چھوڑ کے کسی کو کھلا رہے ہو وہ بھوکے ہے, تو تمہیں دنیا میں تو وہ فائدہ نہیں دے سکتا. کیا تم کو پتہ بھی نہ چلے کہ تم اس کو کھلا رہے ہو؟ ایسے کھلاؤ. یہ نہیں کہ تم کو میں گزروں تو وہ مجھے کہے سر السلام علیکم, سر جی کیا حال ہے, لعنت ہے آپ کے کھلانے کے اوپر. پھر ایسے کھلاؤ کہ اس کو بھی نہ پتا ہو کہ کس کو. اگر ہر ایک مسلمان اس ٹائم دوسرے مسلمان کے ساتھ یہ کرنا شروع کر دے تو مجھے بتائیں مسلمان کدھر جائیں گے سر؟ مجھے ایک شعر یاد آیا, آپ کو ایک شعر سناتا ہوں کہ ہم مسلمان اس ٹائم پر کدھر آ گئے. ہم مسلمانوں کی اوقات اس ٹائم پہ کیا ہے کہ وہ مسلمان نہیں ہے جو حضور پاک بنا کر گئے تھے. اس مسلمان کے اندر لالچ آئی ہے, گریڈ آیا ہے, سیلفش آئی ہے, جھوٹ آیا ہے, اس لیے اس کے ساتھ یہ ہوا ہے. ایسے ہی نہیں ہوا اس کے ساتھ یہ سارا کچھ. اس نے گند اتارا ہے اپنے اندر تو اس کے ساتھ یہ زوال پذیر ہو گیا مسلمان. آپ کو میں ایک شعر سنا رہا ہوں, یاد رکھیے گا اس کو ہمیشہ کہ ہم لوگ زمین پر اکڑ کر چلتے ہیں نا. میرا زمین کا کاروبار ہے, میں زمین بیچتا ہوں آپ لوگوں کو, زمین پہ اکڑ کر چلتے ہیں. سمجھیے گا ذرا. ابھی میں زندہ ہوں اے زمین آدم خور, ابھی میں زندہ ہوں اے زمین آدم خور, دیکھنا ابھی اتنی اشتہا سے مجھے, رچا ہوا ہے بدن میں ابھی سرور گناہ, رچا ہوا ہے بدن میں ابھی سرور گناہ, ابھی تو خوف نہ آئے گا سزا سے مجھے. تو بھائی جان
آپ لوگوں کو تو سزا سے خوف ہی اس ٹائم پر نہیں ہے. آپ لوگ تو جب بندہ کوئی نشہ کر لیتا ہے نا تو وہ اس نشے میں ہوتا ہے, اس ٹائم پر اسے کچھ نہیں پتا لگ رہا ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں. جب وہ نشے سے باہر آتا ہے نا تو اس کو پتا چلتا ہے ہم مسلمان اس ٹائم پر خود غرضی کریٹ اس سب کے نشے میں ہے. میرا گھر بچ جائے, میرے بچے پڑھ جائیں, میں آگے چلا جاؤں, میرا سب کچھ ہے, میری زمین بچ جائے, میری زمین بن جائے. یار کیا کہہ رہے ہو یار. امام حسین اپنی زمین بچاتے تو آرام سے مدینے میں بیٹھ رہے تھے, اچھا خاصا پیسہ تھا امام حسین کے پاس, امام حسین کے پاس سارا کچھ تھا. امام حسین نے کیا کیا, سب کچھ چھوڑ کر جن دشمنوں کی وجہ سے آ رہے ہیں 2 محرم کو کربلا کے اندر, کربلا میں آ کر جن لوگوں نے آگے پانی بند کرنا ہے ان کو پانی پلا رہے ہیں. کیا آپ لوگ, کیا ہم اس قابل ہیں اس ٹائم پر کہ ہم لوگ یہ سب کچھ کر سکیں؟ کہ ہم لوگ اسی دین کے اوپر چل رہے ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سمجھایا تھا؟ کیا ہم لوگ اسی دین کے اوپر چل رہے ہیں جو سرکار تو عالم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سمجھایا تھا؟ جو انہوں نے مکے حجاز کے جو جاہل تھے, جاہل میں کہوں گا, ایک حضور پاک, ایک ان کی وائف اور ایک حضرت علی, مولا علی شیر خدا, یہ 3 لوگ تھے جو اسلام کے اوپر تھے. ان 3 نے پوری دنیا میں اسلام پھیلایا. حضور پاک مین, ان کے ساتھ یہ 2 ساتھی تھے ان کے, حضرت بی بی ختیجہ اور حضرت علی, مولا علی شیر خدا. ان 3 لوگوں نے مل کر ساری دنیا کے اندر جو ہے نا وہ ان لوگوں نے اسلام پھیلایا. تو ان لوگوں کا اپنا گھر نہیں تھا, ان لوگوں کے اپنے. آپ لوگ کس دنیا میں جی رہے ہو؟ کوئی باہر سے آئے گا آپ لوگوں کو جگانے کے لیے, محرم یہ بھی گزر جائے گا کچھ عرصے کے بعد. ایک بندہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ شہادت دے رہا ہے, وہ مسلمانیت کی پیک پر ہے, اور آپ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ابھی بھی. یار آپ لوگ ویسے ہی ٹائم گزار رہے ہو, بس آئے ہو دنیا کے اندر پراپرٹیاں بناؤ گے اور چل میرے بھائی شاباش اللہ حافظ گئے. کیا منہ دکھاؤ گے اللہ کو جا کر؟ یار ابھی کسی بھی ٹائم آتا ہوگا موت کا فرشتہ, کہے گا چلو چھٹی, بیل بج گئی, جیسے اسکول میں چھٹی ہوتی تھی, لے کے چلا جائے گا. کیا کرو گے؟ کیا کہو گے اس کو؟ پلاٹ بیچنے دو, یہ کیا کہو گے اس کو؟ اللہ پوچھے گا کہ بھئی امام حسین سے زیادہ تم لوگوں کی اور میری جان کریم پیاری نہیں ہے اللہ پاک کو. یاد رکھنا میری بات, اگر دنیا میں آئے ہو تو ایسا کچھ کر کے جاؤ کہ جب اوپر جائے نا تو فخر ہو, اللہ کو بھی بتائے اپنے فرشتوں کو یہ آیا میرے بندے, یہ کر کے آیا میرے لیے کچھ. یہاں اس دنیا میں سیلیبریٹی بننا بہت کوئی بڑی بات نہیں ہے. سیلیبریٹی بننا کہاں پہ بڑی بات ہے؟ 7 بلین پیپل ہیں اس ٹائم دنیا میں. اس ٹائم کے اگر تم سیلیبریٹی اوپر بن گئے نا, وہ قرآن پاک میں کہتا ہے نا وَاسْكُرْنِي أَذْكُرْكُمْ. وَاسْكُرْنِي کا مطلب یہ نہیں ہے اللہ اکبر, ساتھ بندہ مار رہا ہے میں اللہ اکبر نمازیں نیتی کھڑوں اور پڑھی جا رہا ہوں. نماز تو لازمی, امام حسین نے بھی کربلا میں نماز پڑھی تھی. نماز تو پیٹرول ہے نا, گاڑی کے اندر پیٹرول ڈلے گا تو گاڑی کہیں پر جائے گی نا, مگر گاڑی نے کہیں جانا بھی تو ہے. نماز تو لازم الملزوم, نماز کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے دنیا کے اندر. یاد رکھنا میری بات. مگر نماز پڑھ کے کچھ کرنا بھی ہے. حضور پاک نے صرف نماز نہیں پڑھی تھی. حضور پاک اگر نماز پڑھتے غار میں, حضور پاک تو غار ہرا میں بیٹھ رہتے آرام سے نمازیں پڑھتے رہتے. آپ لوگوں تک کیوں؟ امام حسین بھی کہتے کہ یار ہاں بیعت کر دو اس کے نام پہ, گھر میں سکون سے بیٹھیں گے نمازیں پڑھتے. انہوں کیا ضرورت تھی خاندان کو لے کے کربلا کے اندر آ گئے؟ اس وجہ سے آئے تھے کربلا کے اندر کہ جب آپ نماز پڑھتے ہو تو آپ کی گاڑی میں پیٹرول ڈل جاتا ہے, پھر اس گاڑی نے کہیں چل کے جانا ہوتا ہے. جب آپ نماز پڑھتے ہو تو آپ کو روح کو غذا مل جاتی ہے. اب وہ روح دنیا میں کچھ کرنے کے لیے آئی, یہ ایمی چولے مارنے کے لیے نہیں آئی. یہ محرم کا واسطہ ہے جہاں پہ حضور پاک کا بیٹے نے قربانی دی تھی تم لوگوں کو جگانے کے لیے, مجھے جگانے کے لیے. تو جاگنا پڑے گا ہمیں. اب ہمیں امام حسین کی روش کے اوپر چلنا پڑے گا. تو میرا خیال ہے کہ اس محرم سے ہم لوگ کچھ نہ کچھ تو ضرور سیکھیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. مجھے اجازت دیں, کل انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے آپ سے 3 محرم کو. اللہ حافظ.